अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ एट 6 शो का बाकायदा आगाज़ करते हुए सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने आवाम को बिजली के मामले में रिलीफ देने के लिए बड़ा फैसला कर लिया है। बैरून मुल्क से महंगा तेल मंगवाकर बिजली बनाने की बजाय शमसी तवानाई से बिजली पैदा की जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म ने फैसले पर अमल दरामद की मंजूरी दे दी है। इस फैसले से पाकिस्तान अरबों डॉलर की बचत कर सकेगा। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की सोलर पावर प्लांट्स की जल्द तामीर करने और मुतल्लिका इदारों को मंसूबे पर हंगामी बुनियादों पर काम शुरू करने की हिदायत जारी हो चुकी हैं। मंसूबे के तहत महंगे दरामदी ईंधन की जगह सोलर पावर से 10,000 मेगावाट बिजली पैदा होगी और कम यूनिट इस्तेमाल करने वाले घरेलू सार्फिन को भी सूरज की रोशनी से पैदा होने वाली बिजली दी जाएगी। नाज़रीन, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी का रुझान बरकरार रहा। 100 इंडेक्स 108 पॉइंट्स इजाफे के बाद 42,460 पर बंद हुआ। बाजार हिस्स में 190 कंपनियों के शेयर्स की कीमतों में इजाफा, 140 कंपनियों के शेयर्स की कीमतों में कमी, जबकि 30 कंपनियों के शेयर्स की कीमतों में कोई तब्दीली नहीं हुई। स्टॉक मार्केट में 24 करोड़ 81 लाख 96 हज़ार से जायद शेयर्स का कारोबार हुआ, जिनकी मालियत 8 अरब 1 करोड़ 65 लाख रुपए से जायद थी। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने सैलाब मुतासरा इलाकों के तालिब इल्मों के तालीमी मुस्तकबिल को बचाने के लिए खुसूसी मराद के बड़े पैकेज की तैयारी का हुक्म दे दिया है। फीसों की माफ़ी, अंडर ग्रेजुएट्स और ग्रेजुएट तलबा के लिए खुसूसी वज़ाइफ का इजरा भी इसमें शामिल होगा, जिस पर अमल दरामद के तरीक़ाकार के लिए वज़ारत तालीम और हायर एजुकेशन कमीशन ने मिलकर काम शुरू कर दिया है। वज़ीर-ए-आज़म की हिदायत की रोशनी में तालीमी पैकेज तैयार किया जा रहा है, जिसके तहत सैलाब मुतासरा तमाम इलाकों के तालिब इल्मों को मुख्तलिफ मुराद दी जाएंगी। इन मुराद में यूनिवर्सिटी की वाजिबुल अदा फीसों की वसूली मौखर करना शामिल है। अलावा अज़ीज़ सैलाब मुतासरा इलाकों में अंडर ग्रेजुएट और ग्रेजुएट तलबा के लिए खुसूसी स्कॉलरशिप्स प्रोग्राम शुरू किए जाएंगे। तालीमी इदारों में सैलाब मुतासरीन के लिए एहतियात जमा करने की मुहिम का भी फैसला किया गया है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने पंजाब के सैलाब से मुतासरा इलाकों का दौरा किया है। उन्होंने राजनपुर के इलाके रुझान में मुतासरा इलाकों का जायजा लिया। ISPR के मुताबिक जनरल कमर जावेद बाजवा ने फ्लड रिलीफ कैंप का भी दौरा किया और रिलीफ की सरगर्मियां भी देखी। आर्मी चीफ ने सैलाब मुतासरीन से मुलाकात की और उनके मसाइल के बारे दरियाफ्त किया। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी सैलाब मुतासरा इलाकों का जायजा लेने के लिए मुल्क गिर दौरे के अगले मरहले में डेरा गाजी खान पहुंचे हैं, जहां सदर मुमलिकत को जिला में सैलाबी सूरत हाल और जारी इमदादी कार्रवाइयों पर ब्रीफिंग दी गई। इस मौके पर सदर मुमलिकत ने कहा कि जिले में इंफ्रास्ट्रक्चर को पहुंचने वाले नुकसानात का जल्द तखमीना लगाया जाए ताकि बहाली का अमल तेज किया जा सके। वार्निंग निज़ाम को मजीद फाल बनाने की जरूरत है ताकि लोगों को बर वक्त महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा सके। नाज़रीन, सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा है कि किसी भी आफत में लोगों की जिंदगियां बचाना अवलीन तरजीह होती है। मुश्किल वक्त में एक दूसरे का हाथ थामना हमारी कौम की असल ताकत है। डीजी खान में मुतासिर ने सैलाब के कैंप के दौरे के मौके पर गुफ्तगू करते हुए सदर मुमलिकत ने कहा कि जाबहक अफराद के लवाहिकीन को सूबाई हुकूमत की तरफ से मुआवजा दिया जा रहा है। उन्होंने कहा कि मुतासिर अफराद की बहाली के लिए इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं। भी 6 डिस्ट्रिक्ट्स के मुख्तलिफ देहातों के अंदर जो है वो ये सूरत हाल बर्पा हुई है और इन पर भी हम इंशाअल्लाह ताला काम करने जा रहे हैं। आपको पता है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने एक ऐलान किया था कि जो सैलाब मुतासरीन हैं उनको फ़ी फैमिली 25-25 हज़ार रुपये दिए जाएंगे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ज़रिए। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम एक बड़ा यूनिक डेटा रखता है और ये सोशल प्रोटेक्शन का एक बहुत ही बेहतरीन प्रोग्राम है पाकिस्तान के अंदर, जिसका इनेकाद 2008 में हुआ। और ज़िलों की बात बिल्कुल पंजाब के अंदर 3 अजला हैं, जिसको राजनपुर है, मियाँ वाली है और DI खान है। ये DG खान है, DI खान है, DG खान। डेरा इस्माइल खान इज़ इन पंजाब एंड DG खान इज़ इन KP। तो DG खान भी बहुत मुतासिर है बाय द वे, क्योंकि फैसल साहब हमें वहाँ की खबरें सुनाते रहते हैं। सो ये DG खान, डेरा इस्माइल खान, ये दोनों इलाके जो है वो इस वक्त सैलाब की जद में हैं। जो मैं बात कर रही थी कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के ज़रिए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने हम पर ये ज़िम्मेदारी रखी कि हम 25-25 हज़ार सैलाब मुतासरीन फैमिलीज़ के अंदर तकसीम करें। वज़ीर-ए-आज़म साहब ने इन मुआशी हालात के अंदर
बावजूद इसके कि हमें मसाइल हैं, लेकिन फ्लड्स की इंटेंसिटी और सिविरिटी को देखते हुए उन्होंने इसका रकम का ऐलान किया और हमें जो है वो इसकी फंडिंग फराहम की। और हम समझते हैं कि इस मुश्किल घड़ी में उन घरानों के लिए ये 25,000 बहुत मायने रखते हैं जिनका सब कुछ लुट चुका है, ना छत है, ना जो है खाने को कुछ है, पानी के अंदर लोग मौजूद हैं। अब जब हम देख रहे हैं कि टेंट्स जो है वो प्रोक्योर किए जा रहे हैं और लाए जा रहे हैं, या राशन जो है वो उन तक पहुंचाने का अमल चल रहा है, लेकिन इस तमाम तर प्रोसेस के साथ साथ जो बहुत मैं समझती हूँ कि अप्रिशिएट करने की चीज़ है वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की एक्टिविटी और ये पूरी एक्सरसाइज है कि विद इन नो टाइम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम ने 19 अगस्त को जब वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने इस रिलीफ का बाकायदा अनाउंस इसे किया, इसका ऐलान किया गया और इसका आगाज़ किया गया तो बलूचिस्तान से किया गया। और 19 अगस्त को भी आपको याद है कि हम सैलाब की जद में थे, सैलाब की जो नोटिफाइड एरियाज़ थे उसकी अभी तक नोटिफिकेशन भी पूरी हमें मौसूल नहीं हुई थी, लेकिन चूँकि बलूचिस्तान की नोटिफिकेशंस आ चुकी थी लिहाजा हमने फौरी तौर पर बलूचिस्तान जो कि बहुत ज़्यादा मुतासर हुआ है उसमें काम शुरू किया। और इसी तरीके से हम फिर 26 अगस्त को सिंध, पंजाब के जो 3 अजला हैं, खैबर पख्तूनख्वा में काम अपने ऑपरेशंस हमने शुरू कर दिए और ये भी नो टाइम हुआ। और ये बाकायदा 2008 से बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम चल रहा है और हमेशा ये जो सोशल प्रोटेक्शन का व्हीकल है ये लोगों के लिए, गरीब से गरीब तरीन जो घराने हैं उनकी मदद के लिए हाजिर होता है। और इस अनप्रेसिडेंटेड, इस गैर मामूली सिचुएशन के अंदर तारीख में बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम ने अपना ही रिकॉर्ड तोड़ा है कि इतनी जल्दी उन्होंने काम शुरू किया है। तो ये यकीनन बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की टीम जो है वो तारीफ़ की मुस्तहक है और मेरे साथ ये टीम बैठी है। और इसके अलावा जो हमारे दीगर डीजीज़ हैं जो हेडक्वार्टर में हैं होते हैं वो भी फील्ड में है, जो हमारे मुख्तलिफ सूबों में अफसरान हैं उसमें डीजी भी हैं, एडीज़ भी हैं, कंप्लाइंस मॉनिटर्स भी हैं, वो सब लोग जो है वो अप्रिसिएशन के मुस्तहक हैं। अब हमने इस प्रोसेस को 2 बैंक्स के ज़रिए किया, एक तो HBL कनेक्ट और दूसरा था अल्फ़ा बाय अल-फलाह। अल्फ़ा बाय अल-फलाह सिर्फ पख्तूनख्वा के अंदर था, जबकि HBL कनेक्ट जो है वो सिंध, बलूचिस्तान और पंजाब के जो 3 अजला हैं उसके अंदर काम कर रहा है। हमें इश्यूज़ आए शुरू में यकीनन क्योंकि कनेक्टिविटी के इश्यूज़ थे, आपको पता है रोड रस्तों के इशू थे। हमारे डीजी साहब हमारे साथ बैठे, मेरा ख्याल है 9 घंटे आप कल रात या परसों रात में 8 से 9 घंटे ये सिंध की एक हाईवे के ऊपर फंसे रहे जो आधा पानी में था। तो ये हमारे ऑफिसर्स जो हैं इन मुश्किलात का सामना करके इन इलाकों में जा रहे हैं और इन ऑपरेशंस को खुद मॉनिटर कर रहे हैं। और मॉनिटर करने की जो बड़ी वजह है, एक तो यह है कि स्मूथ ऑपरेशन हो, कोई हमें कैश डिस्पर्समेंट में इशू ना आए, बैंक्स का कभी लिक्विडिटी इशू होता है तो हम बर वक्त उसको एड्रेस करें, हम जो बैंक्स हमें एजेंट्स देती है उनको भी हम देखें कि वो सही काम करें, किसी को तकलीफ ना हो। लेकिन साथ ही साथ हमें जो खबरें आ रही थी कटौती की, उसको हमने बहुत सीरियस लिया और हमने उस पर ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी रखी है। हम सुनते थे पहले भी ये कटौती की खबर, लेकिन कटौती की खबर जो है उसको अनसुनी नहीं किया जा सकता। हमने उस पर एक्शन लिया है। हमने बाकायदा इस्लामाबाद में हेडक्वार्टर के अंदर एक मॉनिटरिंग कंप्लेंट सेल बनाया है। हमने उसमें अफसरान जो है वो डिप्यूट किए हैं, असाइन किए हैं सूबे के एतबार से। और इसके अलावा खुद डीजीज इस्लामाबाद हेडक्वार्टर से सरजमीन पर गए हैं और उन्होंने स्पॉट चेक्स किए हैं। और इसके नतीजे में हुआ ये है कि हमने 20 से ज़ायद FIRs कटवाई हैं और हमने कई लोगों को जो इस काम में मुलव्वस पाए गए कटौती की इस घिनौने काम में, उनको हमने अरेस्ट करवाया है उस कंप्लेंट के ज़रिए। तो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम बहुत सीरियस है इन चीज़ों के ऊपर।
اور آپ لوگوں کے توسط سے میں اس بات کو دہرانا چاہتی ہوں کہ آپ لوگ پلیز یہ یقین رکھیے کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام اپنی ریپیوٹیشن اپنے کام پر کوئی کمپرومائز نہیں کرے گا. یہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے نام سے منسلک ایک ایسا ادارہ ہے جو لوگوں کو سوشل پروٹیکشن پرووائڈ کرتا ہے. اور آج ہمیں اس بات کی خوشی ہے کہ وزیر اعظم پاکستان نے بھی اس ادارے کو چنا ہے لوگوں کو مدد فراہم کرنے کے حوالے سے. انہوں نے اس ادارے کو پیسے دیے ہیں کہ آپ اس رقم کو ڈسٹریبیوٹ کریں اپنے ڈیٹا کو استعمال کر کے. تو ہمیں اس بات، یہ ہمارے لیے ایک آنر ہے، اور جب ہمیں یہ آنر ملتا ہے تو یقیناً ہم اس کو بہت زیادہ عزت کی نظر سے دیکھتے ہیں، اور اس کے بعد دفاع اور اس کی پروٹیکشن ہماری ذمہ داری ہے اور ہم یہ ضرور کریں گے. یہ تو صرف 20 یا 25 FIRs ہیں، ہم تو اس سے بھی زیادہ اگر FIRs کٹوانی پڑیں گی ان چوروں کے اوپر جو کٹوتیاں کرتے ہیں تو ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے، پھر اس میں وہ کوئی بھی شخص کیوں نہ. اب آپ جانتے ہیں کہ یہ عمل چل رہا ہے پوری ایکسرسائز، اور فلڈز کی سچویشن یہ ہے کہ اب جو ہماری نیشنل لیول پہ رپورٹ ہے اس میں 33 ملین لوگ جو ہے وہ ڈسپلیس ہو چکے ہیں، اور یہ ایک بہت بڑا نمبر ہے، یہ بہت میسو نمبر ہے. مگر کہیں میں دیکھ رہی تھی کہ جو یہ تو میرا خیال ہے کئی ممالک کی آبادی اتنی ہوتی ہے جتنے لوگ پاکستان میں ڈسپلیس ہوئے ہیں. 33 ملین یہ کوئی چھوٹا نمبر نہیں ہے ڈسپلیسمنٹ کا، یہ ایک بہت بڑی کیٹاسٹرفی ہے. اب اس چیز کو دیکھنا پڑے گا کہ یہ ہر برس آنے والا ایشو ہے اور اس کی تیاری کریں، لیکن جہاں جہاں یہ ہر برس بھی آتا ہوگا وہاں بھی تیاری ناکافی ہوتی ہے، کیونکہ جس سائز کی کیٹاسٹرفی، مطلب آپ اندازہ لگائیں کہ بلوچستان میں 450% زیادہ بارش پڑی ہے، اسی طرح سندھ میں 700% سے زائد بارش پڑی ہے. تو یہ علاقے کبھی بھی تاریخ میں، یہ علاقے یا یہ پورا ریجن اتنی بارش برداشت کرنے کے لیے کبھی بھی تیار نہیں تھا. تو ہم جتنی تیاری کر بھی لیں، میرا خیال ہے کہ ہمیں ان ایمرجنسیز کے لیے بھی تیاری رکھنی ہے. اور جس طریقے سے آج ہمیں ٹینٹ کی ضرورت پڑی ہے، میں آپ کے توسط سے ایک بار پھر کہوں گی کہ ہمیں آج بھی ٹینٹس کی ضرورت ہے، ہمیں آج بھی راشن کی ضرورت ہے، ہمیں آج بھی پکے ہوئے کھانے کی ضرورت ہے، ہمیں آج بھی مسکیٹو نیٹس کی ضرورت ہے، ہمیں آج بھی وہ لوگ جو مچھروں کو فیس کر رہے ہیں ان کے بچاؤ کے لیے، اور وہ جو جانور خاص طور پہ بے زبان مچھروں کا سامنا کر رہے ہیں، ہمیں ان کے لیے مچھردانیوں کی ضرورت ہے. اور یہ ایک حکومت نہیں کر سکتی ہے، خواہ وہ صوبائی حکومت ہو یا وفاقی حکومت ہو. جب اتنی بڑی پاپولیشن کو ایڈریس کرنا ہو اور کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے جو کام نہیں کر رہا ہے. آپ NDA میں دیکھ لیں، آپ آرمی کو دیکھ لیں، آپ مخیر حضرات دیکھ لیں، آپ کئی کمپنیز دیکھ لیں، آپ جو ہمارے ڈیولپنگ پارٹنرز ہیں جس میں UN ایجنسیز ہے، ورلڈ بینک ہے، ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے، کئی ممالک کے جو ہے وہ لوگ اپنے تئیں بھی مدد دے رہے ہیں ہمیں ممالک کی جانب سے. اور ابھی حالیہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین اور پاکستان کے وزیر خارجہ نے جو حالیہ ابھی ایک باقاعدہ UN فلیش اپیل کی ہے، اس میں 1.3 کھرب روپے جمع ہوئے ہیں. تو یہ چیزیں جو ہیں یقیناً ہمارے لیے ایک باعث اطمینان ہے کہ دنیا ہمیں نہ چھوڑے، کیونکہ پاکستان ایک ملک ہے، اس کے آج عوام پکار رہے ہیں مدد کے لیے. تو ہم دیگر لوگوں سے بھی رجوع اس لیے کرتے ہیں کہ اگر یہ مدد ہمارے یہاں حکومت کی لیول پہ ناکافی ہے تو ہمیں مدد دی جائے، کیونکہ اس ملک کی عوام is a part of the global community and we look towards the global community to help the people who are suffering as a result of the devastating unprecedented floods in Pakistan. So یہ میں شکر گزار ہوں ان تمام لوگوں کی جو ہماری مدد کر رہے ہیں، جس میں پاکستان کے اندر موجود لوگ ہیں، ادارے ہیں، جس میں پاکستان کے باہر لوگ ہیں، ممالک ہیں، ادارے ہیں، ایجنسیز ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ میں افسوس بھی کرتی ہوں ان لوگوں پر جو آج بھی فلڈز کے اوپر فوکس نہیں کر رہے اور اپنی ذات سے منسلک آج بھی وہ کیمپین کر رہے ہیں، آج بھی اپنی ذات سے منسلک فائدوں کو جو ہے وہ پروموٹ کر رہے ہیں. انہیں آج بھی
طاقت چاہیے ہے, انہیں آج بھی پتہ نہیں کس چیز سے آزادی چاہیے ہے. اب مطلب میں مزید کسی کی ذات یا پرسنل بات میں نہیں, آزادی تو انہیں اپنی بری عادتوں سے چاہیے ہے. میرے نظر میں تو جو ان کی بری عادتیں ان کو اس سے آزادی چاہیے, کیونکہ کوئی شخص ایسی بری عادتیں لے کر میں نہیں سمجھتی کہ غریب شخص رہ سکتا ہے, بیکاز عمران خان کی جو عادتیں ہیں وہ بہت خرچہ مانگتی ہیں, تو ان کو اپنی ان عادتوں سے جو ہے نا وہ آزادی حاصل کرنے کی ضرورت ہے تاکہ وہ صحیح معنوں میں فلڈز کی طرف پھر آئے. کیونکہ یہاں وزیر اعظم پاکستان کبھی ایک صوبے میں, کبھی دوسرے صوبے میں, کبھی ایک فلڈ افیکٹڈ ایریا میں, کبھی دوسرے فلڈ افیکٹڈ ایریا میں جا رہے ہیں, اور ایک انوکھا لاڈلا ہے جو جلسے جیسے بلاول بھٹو صاحب نے کہا کہ جلسے کھیل رہا ہے, اور اسے آج بھی یہ فکر نہیں ہے. اور نہایت ہی شرم کی بات ہے کہ اس کے جو چمچوں کا ٹولہ ہے وہ آ کر کہتا ہے کہ جی پاکستان کو مدد نہیں دیں, پاکستان کو امداد نہ دیں, پاکستان کے اندر امداد جو ہے وہ انٹرنیشنل میڈیا پہ بیٹھ کر کہا جاتا ہے کہ آپ پاکستان کو امداد نہ بھیجیں. مطلب دیکھیں, سیاسی اختلاف اپنی جگہ. آج اگر مطلب میرے کسی مخالف کا بھی گھر ڈوبا ہوگا نا تو میں اس کی مدد کروں گی, اور یہ جذبہ ہونا چاہیے ہمارا, اور یہ ہماری روایتیں رہی ہیں, یہ نئی بات نہیں ہے. 2010 کے فلڈز بھی آئے, 2011 کے فلڈز بھی آئے, 2020 میں بھی فلڈز, میں نے تو ذاتی طور پہ 20 کا بھی فلڈ بھگتا ہے. ہم نے تو مخالفین کی مدد کی ہے. وہاں جھنڈا نہیں دیکھا جاتا, وہاں انسان دیکھا جاتا ہے. وہاں پارٹی نہیں دیکھی جاتی, وہاں انسانیت دیکھی جاتی ہے اور دکھائی جاتی ہے. تو آج اگر کسی کو پاکستان کی قوم اس پریشانی, اس تکلیف, اس کرب میں نظر نہیں آ رہی ہے تو پھر وہ اپنی آنکھوں کا علاج کرا لے یا اپنے ذہن کا علاج کرا لے. اور بہت ہی زیادہ افسوس ہے, بلکہ میں تو مذمت کرتی ہوں. یہ میں تو فلڈز میں تھی, کیونکہ میں لوگوں کے بیچ میں تھی, میں دیکھ رہی تھی لوگ پانی کے اندر ہیں, لوگوں کو کیا کیا چیزیں چاہیے, کس طرح ان تک پہنچائی جائے. لیکن کچھ لوگ جو تھے وہ مصروف تھے کہ IMF کی اوپر کوئی کارروائی ڈالی جائے, اور وہ جو موصوف آج بھی چاہتے ہیں کہ وہ وزیر اعظم بنے, انہوں نے اپنے سابقہ وزیر خزانہ کو ٹاسک دے دیا کہ جی تم فون کرو پنجاب اور پختونخوا کے فائنانس منسٹرز کو اور ان کو ڈکٹیشن دو کہ خطوط لکھیں اور خطوط IMF کے لیک کرو, اور IMF کو یہ بتا دو کہ ہم اس پروگرام کا حصہ نہیں ہیں اور تم IMF کی جو پوری اگریمنٹ ہے اس کو خراب کرو. میں تو شوکت ترین صاحب کے اوپر بھی بہت مجھے افسوس ہوتا ہے کہ انسان اس عمر میں کم از کم اس عمر میں سوچ کے بات کرتا ہے. چلے کہ آپ لوگوں کو تو عمر کے تانے بھی دیتے رہے نا کہ کوئی نوجوان ہے, لیکن ان کو کیا ہو گیا اس عمر میں, ان کو کیا ہو گیا اس عمر میں کہ یہ ایسی بہکی باتیں کر رہے ہیں, اتنی عجیب باتیں کرنے لگے ہیں کہ کہتے ہیں کہ جی جو انہوں نے گالی دی تو وہ تو میں ریپیٹ نہیں کر سکتی اس کال میں جو آئی تھی, لیکن بلو دا بیلٹ ان کی زبان تھی, بلو دا بیلٹ وہ الفاظ استعمال کر رہے تھے, حیران کن ان کے منصوبے تھے, اور وہ کہہ رہے تھے کہ جی ان کو سبق سکھانا ہے. کس کو سبق سکھانا ہے؟ پاکستان کو سبق سکھانا ہے, پاکستانی عوام کو سبق سکھانا ہے, پاکستان کے جو اس وقت متاثرین ہیں ان سیلاب سے ان کو سبق سکھانا ہے شوکت ترین صاحب نے. بڑے افسوس کی بات ہے, بہت ہی گھٹیا حرکت تھی یہ, جس کی ہم سخت مذمت کرتے ہیں ان آڈیو لیکس کی. اور وہ جو آج کہہ رہا ہے کہ جی میں خطرناک ہو گیا ہوں, وہ بھائی خطرناک تو تم پہلے بھی تھے, اب تم مہلک ہو گئے ہو. اس وقت تم خطرناک سے آگے چلے گئے ہو, اور یہ تم خود بہت افسوسناک ہو گئے ہو اپنے آپ کے لیے, اس لیے اپنا علاج فوراً کرا. جہاں تک سوال پیدا ہوتا ہے IMF کا, تو شوکت ترین صاحب سے کوئی یہ پوچھے کہ جی IMF کا جو اگریمنٹ آپ نے خود کیا تھا اس کا کیا بنا, اگریمنٹ کے اوپر جو شرائط آپ نے منوان تسلیم کی تھی اس کا کیا بنا شوکت ترین صاحب. اور پوچھے کوئی عمران خان سے جس نے اس اگریمنٹ کو اپروو کیا تھا, جس پہ دستخط ان لوگوں نے کیے تھے, اور پھر بڑی چالاکی کے ساتھ اپنے حکومت کے اختتام سے 4 مہینے قبل انہوں نے سسپینڈ کر دیا اس سارے اگریمنٹ کو, اور پھر یہ ٹوپی ڈرامہ کھیلنے لگے عوام کے ساتھ. اور اب یہ بات کر رہے ہیں کہ ہم نے 5 کتنے جمع کیے,
5 बिलियन जमा किए। पहले तो इनसे ये पूछे कि 2010 में जो पैसा जमा किया था वो किधर है। पहले तो इमरान खान से कोई ये पूछे कि जो 2010 में इसने फ्लड्स के नाम पे पैसा जमा किया था वो किधर है। और फिर इससे ये पूछे कोई, क्योंकि मैं इसके नंबर्स में तो कोई, मेरे ख्याल है कोई जी शऊर या कोई होश में बंदा हो तो वो इसके नंबर्स पे तो नहीं जाएगा, क्योंकि ये तो 50 लाख घर बना रहा था और 1 करोड़ नौकरियां दे रहा था। अब ये कह रहा है मैंने इतने अरब जमा कर दिए। ये वही किस्सा है 50 लाख घर और 1 करोड़ नौकरियों वाला, और ये वही टोपी ड्रामा है जो ये लगाता रहा मुस्तकिल। और आज अब इसको हिसाब देना पड़ेगा, क्योंकि आज पाकिस्तान की आवाम तकलीफ में है। और जो अग्रीमेंट IMF का पाकिस्तान के बिहाफ पर इमरान खान और शौकत तरीन ने साइन किया और फिर उसको सस्पेंड किया, आज पाकिस्तान को वही एग्रीमेंट दोबारा से अपने कोशिश और मेहनत और मुस्तकिल दिन रात की जो डिप्लोमेसी है उसके नतीजे में हमें वो रिवाइव होकर मिला है। वरना तो श्रीलंका का हाल हो रहा था हमारा, क्योंकि जब आपने IMF के साथ एग्रीमेंट सस्पेंड कर दिया, खुद वो एग्रीमेंट जो खुद किया है उसको खुद सस्पेंड करके आपने श्रीलंका की तरफ हमें ले जाना ज्यादा जरूरी समझा अपनी कुर्सी बचाने के लिए। ओ भाई, पाकिस्तान है तो तुम्हारी कुर्सी होगी या किसी की भी कुर्सी होगी। इस मुल्क के ऊपर कॉम्प्रोमाइज नहीं करने देंगे हम किसी भी सूरत इस शख्स को। आज पाकिस्तान के 33 मिलियन लोग डिस्प्लेस्ड हैं, और अगर इस वक्त ये लोग कोई और बात करते हैं या कोई और नारा लगाते हैं या कोई और प्रोपेगेंडा करते हैं, तो फिर मैं सिर्फ ये कहूंगी कि इन्हें शर्म आनी चाहिए। मैं क्योंकि जो तकलीफ देखकर खुद आई हूँ, मैं सांगड़ में देखकर आई हूँ, साथ ही साथ आपका हैदराबाद देखें उसकी क्या हालत है, KN शाह देखें वो डूब चुका है, आपका मेहर डूब चुका है, लारकाना में आप देखें हालत क्या है, कंबर शहदाद कोट में देखें हालत क्या है, बलूचिस्तान के 29 अजला में देखें हालत क्या है। वहां जमीन नहीं मिलती कि कहां आप लोगों को कैंप लगा के दें और रिलीफ की डिस्ट्रीब्यूशन करें। डैम्स चले गए पानी के अंदर, सारे रोड चले गए बलूचिस्तान के सारे, और ये शख्स आज भी अपने किसी एक साइलो में बैठा हुआ है, अपने आप को शीशे में देखकर रोज अपनी तारीफें कर रहा होता है। This is not what Pakistan needs today. Pakistan needs unity. पाकिस्तान को कौम बनने की जरूरत है। आज हम एक कौम बने, ये हमारा अज़म होना चाहिए। आप लोगों का बहुत शुक्रिया। अगर कोई सवाल हो। एक तो मेरा सवाल आपसे ये है कि जो गैर मुल्की इमदाद आई है, तो क्या वो भी BISP के जरिए ही तकसीम की गई है या की जा रही है? दूसरा मेरा न्यूज़ साहब से सवाल ये है, क्योंकि ये एजुकेशन को डील करते हैं और ये सारा इंफ्रास्ट्रक्चर बड़ा अच्छा मिलता है, तो उसकी तबाही के बाद इनका क्या प्लान है कि उसको कैसे दोबारा रिवाइव करेंगे आपकी कंसर्न से? सुहेल साहब, प्रोग्राम तो जो हमारा बेनज़ीर तालीमी वज़ाइफ है, हमारा वो जो कंडीशनल कैश ट्रांसफ़र का प्रोग्राम है, वो तो यकीनन आप देख रहे हैं स्कूल्स के अंदर, अभी स्कूल्स बंद है सिंध के अंदर, बलूचिस्तान के अंदर। मेरा ख्याल है कि पंजाब के 3 अजला में भी स्कूल्स बंद ही होंगे, बिकॉज़ राजनपुर और मियाँ वाली और डेरा इस्माइल खान की हालत इस वक्त तो नहीं है कि वहाँ पर रूटीन का काम हो सके, तो वहाँ पर भी यही सूरत हाल होगी। तो यकीनन हमारे वो प्रोग्राम जो कंडीशनल कैश ट्रांसफ़र प्रोग्राम्स है वो मुतासिर होंगे, लेकिन उसके लिए हम स्ट्रैटेजी बनाएंगे। और नवीद, क्या इम्पैक्ट है, अगर आपके पास कोई फिगर्स है तो वो इम्पैक्ट बता दें। लेकिन इसके अलावा एक मैं आपके साथ शेयर करूंगी, अभी हम लोग उस प्रोसेस में हैं, अभी हमने फाइनलाइज नहीं किया है, लेकिन वर्ल्ड फूड प्रोग्राम ने हमें एक इंडिकेशन दिया है कि वो हमारे साथ जो हमारा बेनज़ीर नशोनुमा प्रोग्राम है, जिसके अंदर हम प्रेग्नेंट ख़वातीन और लैक्टेटिंग मदर्स जो बच्चों को दूध पिला रही होती हैं और जो छोटे बच्चे हैं, उनकी ग़ज़ा के लिए खुसूसी हमने सैशेज़ हैं बनाए हुए, और वो फुल ऑफ विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं। तो ये हमारे प्रोग्राम्स कुछ जगहों पे हैं, लेकिन चूंकि अब फ्लड इफेक्टेड लोग इतने और इसमें बहुत सारी हामला औरतें हैं, और उन हामला औरतों को भी यकीनन हमें रियलिटी का हिस्सा समझने की ज़रूरत है और समझना चाहिए। तो इसके लिए हम अब ये करने जाएंगे
کہ ہم کوشش کریں گے کہ ہم بے نظیر نشو نما پروگرام, یہ آپ نے ایجوکیشن کا دیا ہے, میں نشو نما کا سمجھا دوں, بے نظیر نشو نما پروگرام جو ہے اس کو ہم فلڈ افیکٹڈ مدرز جو ہے نا, جو پریگننٹ مدرز ہیں, لیکٹیٹنگ مدرز ہیں, جو چھوٹے بچے ہیں, ہم ان کو کس طرح پہنچائیں, اس کے لیے ہم نے آج ہی اس پر کام کیا ہے. اینڈ آئی تھنک دیر از این اماؤنٹ آف 1 بلین, 1 ارب بے نظیر نشو نما فار فلڈ افیکٹڈ مدرز اینڈ چلڈرن, ٹھیک ہے نا. اور جو بینیفیشریز ہے ہماری, بینیفیشریز ان کو تو دیں گے, لیکن اس کے علاوہ بھی ہم عورتوں کو کور کرنا چاہتے ہیں, کیونکہ اب رپورٹس آئی ہیں حاملہ عورتوں کی, پریگننٹ عورتوں کی, اور جہاں پہ قلت ہے غذا کی وہاں پر ان کو یقیناً اس قلت کا سامنا کرنا پڑے گا. اور اسی لیے جو 1 ارب کی ہمیں ایڈیشنل مدد مل رہی ہے, ہم اس کا استعمال فلڈ افیکٹڈ پر بھی کریں گے, علاوہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ریسیپینٹس کے. ہاں ویریفیکیشن ہوگی, سہیل بھائی وہ کہہ رہے ہیں ویریفیکیشن کرنی پڑے گی, نوید نے, تو ہم ویریفائی کریں گے. لیکن آپ کو ہم آن دا ہول یہ بتا رہے ہیں کہ جی اس وقت جو صورتحال ہے اس میں تو یقیناً ڈسٹرب ہوگا پروگرام, کوشش پوری کریں گے نہ ہو, لیکن تھوڑی بہت اس میں ہمیں جو ہے اپنی اسٹریٹجیز جو ہے وہ فلڈ کے حساب سے رکھنی پڑیں گی. انتظار ہے دلیپ جی ٹی وی. جی میم, اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ نے بھی جیسے بتایا اور بی آئی ایس پی کا کام شروع ہو چکا ہے آپ کے مطابق, تو یہ بتائیے گا کہ آپ کے پاس رجسٹرڈ فگرز ہیں وہ کتنے ہیں, کتنے لوگ رجسٹرڈ ہیں آپ کے پاس, اور اس کے ساتھ آپ نے جیسے کہا کہ تقریباً 3 کروڑ 30 لاکھ یعنی 1/4 حصہ جو ہے پاکستان کا وہ سیلاب سے متاثرہ ہے. تو یہ بتائیے گا کہ اس کے علاوہ کتنے لوگ ہیں جو افیکٹڈ ہیں, اور ان لوگوں تک جو آپ کے ساتھ رجسٹرڈ نہیں ہیں اور اس وقت وہاں پر کہیں موبائل کی سروس بھی نہیں ہے, کچھ لوگوں کے پاس ظاہر ہے موبائل بھی نہیں ہے, ان کے ساتھ آپ کیسے رابطہ کریں گے, ان تک یہ امداد کیسے پہنچائیں گے. اور اس کے ساتھ ضمن یہ بات کروں گا کہ ایک طرف سیلاب آیا ہوا ہے اور لوگ بہت زیادہ متاثر ہیں, دوسری طرف مسلسل مہنگائی کا اور پیٹرولیم مصنوعات کا سیلاب جو ہے وہ باقی ماندہ عوام کو جو ہے متاثر کر رہا ہے. اس سے نجات کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی نے کیا کوئی آواز اپنی حکومت کے سامنے اٹھائی ہے یا نہیں؟ پہلے تو میں آپ کو پیٹرول کی قیمتوں کے اضافے کی بات کروں کہ یقیناً یہ ایک ایسی کڑوی گولی ہے جو ہمارے لیے بھی ہضم کرنی مشکل ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے ہماری کنسرن ضرور ہے. لیکن چونکہ اس وقت جس طریقے سے آپ نے فلڈ کی سچویشن کی بات کی اور آپ نے بتایا خود, جیسے آپ نے بھی کہ 1/4 سے زائد حصہ جو پاکستان کا ہے, تو میرا خیال ہے کہ جب آپ اس کا لارجر امپیکٹ دیکھتے ہیں نا, کیونکہ بلوچستان میں آبادی کم ہے لیکن بلوچستان کا ایریا ڈوب چکا ہے, تو وہاں پر جو امپیکٹ ہے وہ ہیومن لائفز کے علاوہ اس کو پورا ری ڈیولپ کرنے کا بھی ہوگا. جو کچھ ڈیولپمنٹ اب تک ہوئی وہ تباہ ہو چکی ہے. سو دیٹ از گوئنگ ٹو بی اوبویسلی اے ویری ہیوج چیلنج. اس کے علاوہ آپ نے کہا کہ کتنے لوگ, تو دیکھیں میں آپ کو صرف ایک تقریباً جو ہم نے شروع میں ایسٹیمیٹ کیا تھا نا, کیونکہ وزیر اعظم صاحب نے جو ہمیں اماؤنٹ دیا یا جو ہمیں ٹاسک دی کہ بھئی اپنی اماؤنٹ ڈسٹریبیوٹ کرنا ہے, تو انہوں نے ہمارے ڈیٹا بیس کو یقیناً اس کو دیکھ کر, اور یہی بیسٹ ہمارے لیے وہیکل موجود تھا. اب اس کے اندر یہ تھا کہ ہم کریں گے کیسے, تو این ڈی اے میں اور ہمارے ساتھ ایک جو وزیر اعظم صاحب نے کمیٹی بنائی ہے احسن اقبال صاحب کی سربراہی میں, اس میں ہماری منسٹری کے بھی سیکرٹری صاحب جاتے ہیں, این ڈی اے میں بھی موجود ہے, بیکاز این ڈی اے میں پوری ایکسرسائز فلڈ کی وہ بھی بڑے احسن طریقے سے کر رہی ہے. تو یہ ذمہ داری سونپی گئی تھی این ڈی اے میں کو کہ این ڈی اے میں جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے اس کو نوٹیفیکیشنز کلیمٹی ہٹ کے پہنچائے گا, چاہے وہ یو سیز کے ہوں, تحصیل کے ہوں یا ڈسٹرکٹس کے ہوں. تو وہ ایک پروسیجر سیٹ ہوا, اور ہمارے پاس جو نوٹیفیکیشنز موصول ہوئے ہم نے اپنے نمبرز کو کیلکولیٹ کرنا شروع کر دیا. تو اگر ہم نمبرز کو کیلکولیٹ کرتے ہیں تو یہ تقریباً 7 ملین تک کا جو ہے وہ فگر آتا ہے, اگر ایک رف فگر میں آپ کو دے رہی ہوں, بیسڈ آن دا نوٹیفیکیشنز آف ریسیو فرام دا 69 ڈسٹرکٹس آف پاکستان کے 69 ڈسٹرکٹ سے جو نوٹیفیکیشنز ہمیں موصول ہوئے اس کے اوپر ہمارا تقریباً 7 ملین کا فگر آتا ہے. اب اس 7 ملین سے کیونکہ
کمیٹی کی میٹنگز ہوتی رہیں اور ہم نے پورسٹ آف دا پور کو سب سے پہلے ایڈریس کرنا تھا. اب کہاں اسیسمنٹ سب کریں کہ جی اس میں سے کون متاثر ہے یا کون نہیں ہے, یہ ایک بڑا ٹاسک ہے. تو ایک جو ہے نا ایک پرنسپل بنا دیا گیا کہ جی آپ باٹم ٹو 60% کور کر لیں. تو 60% آف این افیکٹڈ ایریا, مثال تحصیل ہو گئی, یو سی ہو گئی, ڈسٹرکٹ ہو گئی, آپ اس کو کور کر لیں. تو 60% کو آپ یہ مدد پہنچائیں گے اور وہ ہمارا نمبر بنا 4.2 ملین. 4.2 ملین تقریباً, ٹھیک ہے, 4.2 ملین ہے نا. فیملیز, ہاں فیملی, وہ کہہ رہے فیملیز بولے ٹیکنیکل, فیملیز 4.2 ملین فیملیز. تو اب 4.2 ملین فیملیز آ گئی جی ہمارے سامنے, جو ہمیں انسٹرکشنز موصول ہوئے اس کمیٹی, ریلیف کمیٹی سے, جس کو ہیڈ کر رہے ہیں احسن اقبال صاحب. تو ہم نے اس پر اپنی ورکنگ شروع کر دی. اب وہ جو ہم نے ورکنگ کی تو اس کے اندر شروع میں جو ہمیں اماؤنٹ ایلوکیٹڈ تھا وہ تقریباً 28 بلین 28.2 بلین کا تھا. ابھی اس پہ کام ہو رہا ہے, ہمیں فائنانس جو ہے ایلوکیشنز اب دیتا جائے گا تاکہ